औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। ये क्लास 7th है, चैप्टर नंबर 1 है और चैप्टर का नाम है ऑन इक्वलिटी। तो प्यारे बच्चों, जो यहाँ पे आप ये सारी पिक्चर्स देखते हैं और आप ये जो तस्वीरें बनाई गई है, पेज नंबर यहाँ पे 4 और 5 है। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको यहाँ से दिखाना चाहूँगा मनजीत कौर, जो पहली लेडी जो बनाई गई, ये टीचर है। तेजा सिंह ये ट्रेडर है। गणेश रॉय ये स्टूडेंट है। कांता देवी डोमेस्टिक वर्कर है। सुजुता ये डोमेस्टिक वर्कर है। अब्दुल रशीद ये आर्टिसन है। शबनम बानो हाउस वाइफ है। ग्रेसी लेलांग ये कंसल्टेंट है। इसाक लेलांग गवर्नमेंट अफसर है। रुखसाना मिर्ज़ा मीडिया पर्सन है। योगराज अनएम्प्लॉयड है। अशोक जैन ये इंडस्ट्रियलिस्ट है। तो प्यारे बच्चों, आप ये मैंने जो इतने नाम पढ़े हैं, आपको अभी तक ये समझ नहीं आया होगा। मैं अब इन सारों को एक ही नाम दूंगा। ये सोसाइटी में सारे रहते हैं, एक ही सोसाइटी में, एक ही मुल्क में रहते हैं। क्योंकि जब ये इकट्ठे रहते हैं, एक चाहे गाँव में रहते हैं, चाहे शहर में रहते हैं या एक मुल्क में रहते हैं, इनके जॉब्स तो अलग अलग है। इनके जॉब्स अलग अलग है। कोई टीचर है, कोई ट्रेडर है, कोई स्टूडेंट है, कोई डोमेस्टिक वर्कर है, कोई हाउसवाइफ है, कोई कंसल्टेंट है, कोई गवर्नमेंट अफसर है। तो प्यारे बच्चों, जब ये इकट्ठे सभी एक ही जगह काम करते हैं, गाँव में, शहरों में, तो ये इसको हम सोसाइटी कहते हैं। तो हम कह सकते हैं कि सोसाइटी में डिफरेंट किस्मों के लोग होते हैं और कैरेक्टर्स होते हैं और सबों को अपना अपना काम होता है। और सोसाइटी जो है, सोसाइटी में सारे इक्वल होते हैं। इक्वल हो गया, बराबर होते हैं। तो सोसाइटी में सारे इक्वल होते हैं। इक्वलिटी, आज हमें इक्वलिटी पढ़नी है। इक्वलिटी के माने हैं एक ही जैसे सारों को देखना, सबों को कानून के नज़र में एक ही जैसे होना और सब एक जैसे बराबर होना। चाहे कोई क्या जॉब करता है, चाहे कोई अमीर है, चाहे कोई गरीब है, चाहे बादशाह है, चाहे मज़दूर है, सब एक ही जैसे हैं और सबों के राइट्स एक ही जैसे हैं। सबों के शाबाश फंडामेंटल राइट्स जो हमारे हैं, सबों के एक जैसे हैं। मगर यहाँ पे ऑन इक्वलिटी जो हम स्टार्ट करते हैं, इंडिया जो है एक बहुत बड़ा मुल्क है। यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो डेमोक्रेसी है। डेमोक्रेसी, सबसे पहले बच्चों में कहूँगा आपको, व्हाट इज़ डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी इज़ दैट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट विच इज़ चूजन बाय द पीपल फॉर द पीपल, विच इज़ चूजन बाय द पीपल ऑफ द पीपल एंड फॉर द पीपल। डेमोक्रेसी जो है, ये लोग इनडायरेक्टली चुनते हैं, लोगों को वोट डालने होते हैं। तो ये लोगों की गवर्नमेंट होती है, ये लोग खुद चुनते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसकी डेफिनेशन यही है। तो मगर अगर हम फिर निचले सतह पे देखते हैं कि जब हम बेस ग्राउंड पे देखते हैं, तो ग्राउंड पे हमें बहुत सारी इनइक्वालिटीज़ देखने को मिलती हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में। अगर ये डेमोक्रेसी के माने हैं गवर्नमेंट ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल, ये गवर्नमेंट लोग बनाते हैं, लोगों से बनते हैं और लोगों के लिए होती हैं। मगर जब हम बेसमेंट पे आते हैं, ग्राउंड पे देखते हैं, तो बहुत सारी इनइक्वालिटीज़ हमारे मुल्क में भी अभी भी पाई जाती हैं। तो ये सिर्फ हमारे मुल्क का मसला नहीं है। चाहे जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जैसे अमेरिका है, सेटल, वहाँ पे भी बहुत सारी इनइक्वालिटीज़ अभी भी एग्जिस्ट करती हैं, या बहुत सारे मुल्कों में भी इनइक्वालिटीज़ अभी भी हैं। चूँकि आज मॉडर्निटी है, मॉडर्न दौर है। अगर आधे मुल्कों में ये सारी चीज़ें अभी नहीं है, मगर बहुत सारे ममालिक ऐसे हैं जहाँ पे आज भी ये सब देखने को मिलता है। यहाँ पे ये जो लेसन है, इस लेसन में इसने नक्शा खींचा है 3 कैरेक्टर्स का। जिस पहला कैरेक्टर जो है उसका नाम है कांता, और दूसरा कैरेक्टर है उसका नाम है शाबाश, दूसरा कैरेक्टर जो है उसका नाम है ओम प्रकाश वाल्मीकि, और तीसरा कैरेक्टर जो है वो अंसारीज एक फैमिली थी। तो प्यारे बच्चों, ये 3
جو سبجیکٹس ہیں یا 3 جو کریکٹرس ہے، کانتا دیوی جو ہے، کانتا ایک لیڈی ہے، بہت پور ہے، خود کماتی ہے، ڈومیسٹک ورکر ہے، اپنے گھر کے لیے کماتی ہے، کام کرتی ہے لوگوں کے گھروں میں. تو ایک کانتا دیوی ہے. دوسرا ہے اوم پرکاش والمیکی، ایک دلت بچہ ہے جو سکول جاتا ہے بچپن میں اور جو بہت ان ایکوالٹیز فیس کرتا ہے. اور تیسرا جو انصاری کی فیملی ہے، مسلمس ہے، تو وہ بھی ان ایکوالٹی فیس کرتے ہیں. تو یہاں پہ اس کتاب والے کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگرچہ انڈیا میں ابھی بھی انڈیا ڈیموکریٹک کنٹری ہے، یہاں پہ سبوں کو ووٹ ڈالنے کا حق ہے، ایکول رائٹ ٹو ووٹ، سبوں کو ووٹ ڈالنے کا حق ہے، اور سبھی ووٹ ڈالتے بھی ہیں، چاہے کوئی امیر ہو چاہے غریب ہو. جب بھی 18 سال کی عمر میں کوئی بھی پہنچتا ہے، چاہے جنڈر کوئی بھی ہو، میل ہو فیمیل ہو، امیر ہو غریب ہو، پہاڑ پہ رہتا ہو شہر میں رہتا ہوں، سبوں کو حق ہے، گاؤں میں رہتا ہو سبوں کو حق ہے ووٹ ڈالنے کا، رائٹ ٹو ووٹ. تو پیارے بچوں، باقی جو اس لیسن کے حوالے سے ہیں، اور یہاں پہ میں آپ کو سمجھانا چاہوں گا یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز. یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز ہو گیا پیارے بچوں کہ جو ہی کوئی بھی جنڈر چاہے میل ہو فیمیل ہو 18 سال کی عمر کراس کرتا ہے، اس کو پھر وہ آتا ہے یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز میں. پورے دنیا کے تمام ممالک میں ایسا ہے کہ جب کوئی بچہ 18 سال کراس کرتا ہے تو وہ پھر ایڈلٹ ہوڈ کراس کرتا ہے، اور اس کے بعد وہ ایک مین اور وومین کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور اس کو اپنے اس کے رائٹس جو ہے وہ چینج ہوتے ہیں، شفٹ ہوتے ہیں. تو اس کو ایڈلٹ فرنچائز کہتے ہیں. تو یہاں پہ جب یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز ہو گیا، جب 18 سال کی عمر کراس کرتے ہیں اس کے بعد ایک حق ملتا ہے، رائٹ ملتا ہے ووٹ ڈالنے کا. یہاں پہ جو کانتا دیوی ہے وہ خوش ہو گئی تھی، کیونکہ جب ووٹنگ تھی، ووٹنگ کے دن اس نے اپنے مالک کو بھی اور بہت ساروں کو، ہمسایوں کو جو امیر تھے، اور خود کو بھی، یہ خود ڈومیسٹک ورکر تھی، لوگوں کا کام کرتی تھی، اس نے خود کو بھی ایک لائن میں دیکھا جہاں پہ ووٹنگ ہو رہی تھی. اس نے خود محسوس کیا بھی کہ میں بھی ان کے جیسے برابر ایکوالٹی رکھتی ہوں. مگر بہت سارے ایسے موقع ہیں جو اس کو ڈے ٹو ڈے لائف میں تھے. جیسے وہ ایک جگہ رہتی تھی، وہاں سبوں کو اچھے اچھے مکان تھے، ڈرینیج سسٹم تھا، باقی چیز تھا، سینیٹیشن تھی، ہائیجین تھا. اس کے مکان کے پچھلے حصے میں ایک ڈرین تھی، وہ بہت ناکارہ تھی، ادھر مچھر ہوتے تھے، کیچڑ ہوتا تھا، اور بہت ساری چیزیں وہ فیس کرتی تھی اپنی ڈیلی لائف میں. وہ بہت تنگ آ چکی تھی. اسی طرح میں نے ذکر کیا تھا اوم پرکاش والمیکی کا، وہ دلت بچہ تھا، وہ اپنے سکول میں ہر دن ہارڈ شپس فیس کرتا تھا، اور بہت پرابلمس اس کو ڈفیکلٹیز فیس کرنی پڑتی تھی. جیسے اس کا جو استاد تھا وہ اس کو سکول کا کام کراتا تھا، اور اس کو دروازے کے پیچھے بیٹھاتا تھا، اور اس کے لیے ٹاڑ بھی نہیں ہوتا تھا، اور اس کو بنا وجہ مارتے تھے روز، اور بہت سارا کام کراتے تھے. باقی پیارے بچوں، باقی کل پڑھتے ہیں. السلام علیکم.